हेलो और इस नए एक्सप्लेनर में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम उर्दू ग्रामर के एक ऐसे टॉपिक पर बात करने वाले हैं जो महा-टी और दीगर तदरीसी इम्तिहानात के लिए वाकई गेम चेंजर साबित होता है, यानी वाहिद और जमा। हम इसकी गहराई में जाएंगे ताकि आपको मुकम्मल उबूर हासिल हो। बिल्कुल। और सेशन शुरू करने से पहले एक बहुत ही अहम बात, तमाम नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में और प्रैक्टिस क्विज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, इसलिए इसे ज़रूर चेक करें। और हाँ, अगर आपको हमारा ये एक्सप्लेनर पसंद आए तो हमारे यूट्यूब चैनल इरशाद वनवाड़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो चलिए सीधे टॉपिक पर आते हैं। आज के इस सेशन का खाका कुछ इस तरह होगा। हम सबसे पहले बुनियादी उसूलों पर बात करेंगे, इसके बाद अरबी और फारसी जमा की गहराई में जाएंगे, फिर नादिर अल्फाज और कुछ खास ट्रिक्स को समझेंगे, और आखिर में पिछले सालों के सवालात पर मबनी एक ज़बरदस्त क्विज होगा। आवाज़ बे, ये कदम ब कदम चलने वाली अप्रोच ख़ास तौर पर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट लेवल के उम्मीदवारों के लिए डिज़ाइन की गई है ताकि कोई भी कसर बाकी न रहे। आवाज़ अलिफ, तो शुरुआत करते हैं हिस्सा अव्वल यानी बुनियादी क़वाइदुल उसूलों से। जाहिर है मुश्किल सवालात की तरफ बढ़ने से पहले एक बार बेसिक्स को ताज़ा करना बेहद ज़रूरी है ताकि कोई भी कंफ्यूजन न रहे। तो चलिए जल्दी से उन पर एक नज़र डालते हैं। देखिए, उर्दू में वाहिद से जमा बनाने के 3 बहुत ही बुनियादी तरीके हैं जिनसे हम सब वाकिफ़ हैं। पहला ये कि अगर कोई लफ्ज़ अलिफ पर ख़त्म हो रहा हो तो उसे बड़ी ये से बदल दिया जाता है, जैसे बच्चा से बच्चे। बिल्कुल सही। और दूसरा तरीका यह है कि मुअन्नस अल्फाज जो छोटी ये पर ख़त्म होते हैं उनके आखिर में बस या लगा दिया जाता है, जैसे लड़की से लड़कियां। और तीसरा तरीका लफ्ज़ के आखिर में आत का इजाफा है, जैसे जज्बा से जज्बात। ये बहुत ही सिंपल और बुनियादी बातें हैं। अब आते हैं असल मुद्दे पर। हिस्सा दोम, अरबी और फारसी जमा। इम्तिहानों में उम्मीदवार सबसे ज़्यादा यहीं फंसते हैं और इसीलिए हम इसका गहराई से मुतालिया करेंगे। और हाँ, एक छोटी सी याद दहानी, अगर आप लोग उर्दू ग्रामर के बाकी अहम टॉपिक्स भी कवर करना चाहते हैं तो हमारी मुकम्मल प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, या फिर आप बराह रास्त हमारे चैनल की प्लेलिस्ट भी चेक कर सकते हैं। इसे ज़रूर देखिएगा। अच्छा, अरबी जमा की 2 बड़ी किस्में हैं और एक तजुर्बेकार उस्ताद बनने के लिए इनका फ़र्क समझना इंतहाई लाजमी है। पहली किस्म है जमा सालिम, जिसमें लफ्ज़ की असल साख्त बिल्कुल सलामत रहती है, बस आखिर में कुछ हुरूफ जुड़ जाते हैं, जैसे मुस्लिम से मुस्लिमीन। बिल्कुल। और दूसरी किस्म जो सबसे ज़्यादा कंफ्यूज करती है वो है जमा मुकस्सर। मुकस्सर यानी टूटा हुआ। इसमें लफ्ज़ का अंदरूनी ढांचा ही टूटकर बदल जाता है, जैसे कलम से अक़लाम। ये फ़र्क इम्तिहानात का सबसे फेवरेट टॉपिक है। आवाज़ अलिफ, अब ज़रा इन मिसालों पर गौर कीजिए। सालिम जमा में देखिए, मोमिन से मोमिनीन और तालिबा से तालिबात। लफ्ज़ अपनी जगह वैसा ही है ना। आवाज़ भी, लेकिन भाई मिक्सर जमा का कमाल देखिए। ख़बर पूरा बदल कर अखबार हो गया, हुक्म बन गया अहकाम और इल्म बन गया उलूम। इसमें अंदरूनी हुरूफ़े इल्लत और पूरी तरतीब ही बदल गई है। महा-टी में यही अल्फाज बार बार घुमा फिराकर पूछे जाते हैं। तो अब वक्त है एक छोटे से टेस्ट का। अब तक की मालूमात को कितना समझा गया है, इससे चेक करते हैं। हमारे पास 2 अल्फाज हैं, हादिसा और कानून। क्या आप लोग इनकी पेचीदा अरबी जमा बता सकते हैं? जल्दी से अपने जवाबात नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप करें। देखते हैं किसकी तैयारी सबसे ज़बरदस्त है। आवाज़ अलिफ, चलें जी, तो ये रहे दुरुस्त जवाबात। हादसा की जमा है हवादिस और कानून की जमा बनती है कवानीन। आवाज़ बा, ये कोई आम अल्फाज नहीं है दोस्तों, ख़ास तौर पर कानून तो महा-टी का जैसे पक्का सवाल है। अगर कमेंट बॉक्स में जवाबात दुरुस्त थे तो यकीन मानिए तैयारी बिल्कुल ट्रैक पर है। आवाज़ अलिफ, उर्दू पर चूंकि फ़ारसी ज़बान का बहुत गहरा असर है, इसलिए फ़ारसी जमा को समझना भी ज़रूरी है। ज़रा इन अल्फाज को देखिए, दोस्त से दोस्तान और उस्ताद से असातिज़ा। और ये जो आत वाला मामला है, ये तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स यानी मुजर्रद इस्मों और एहसासात के लिए बहुत आम है। इम्तिहान बनाने वाले अक्सर मुश्किल से मुश्किलात और सवाल से सवालात जैसे अल्फाज देकर तलबा का इल्म परखते हैं। आवाज़ अलिफ, अब हम बढ़ते हैं हिस्सा सोम की जानिब, नादिर अल्फाज और आम गलतियाँ। आवाज़ बा, ये वो एडवांस सेक्शन है जो एक औसत दर्जे की तैयारी वाले उम्मीदवार को एक हकीकी और तजुर्बाकार उस्ताद से अलग करता है। यहाँ छोटी छोटी बारीकियाँ हैं। आवाज़ अलीफ, इन नादिर और अदबी जमा को बगौर देखिए। ये वो अल्फाज हैं जो हायर लेवल के इम्तिहानों में आते हैं। शमा की जमा शुमू, संदूक की सनादीक, फ़क़ीह की फ़ुक़हा।
اور اسی طرح ولی سے اولیاء اور امیر سے عمرہ۔ تمام امیدواروں کو خبردار کیا جاتا ہے کہ پرچہ بنانے والے اکثر انہیں خاص الفاظ میں سے سوال نکالتے ہیں، انہیں تو رٹ لینا ہی بہتر ہے۔ آواز الف۔ اور اب ان عام غلطیوں کی بات کرتے ہیں جو اکثر ایگزام کے پریشر میں ہو جاتی ہیں۔ دیکھیے، کبھی بھی کسی لفظ پر زبردستی کوئی اصول مت تھوپیے گا۔ بالکل، جیسے کتاب کی جمع کتابات ہرگز نہیں ہے، بلکہ کتابیں یا کتب ہے۔ اسی طرح قانونات یا استادوں لکھنا گرامر کے روح سے بالکل غلط ہے۔ درست الفاظ قوانین اور اساتذہ ہی رہیں گے۔ آواز۔ کچھ الفاظ بہت ہی خاص ہوتے ہیں، جیسے اسمائے مادہ جنہیں ہم مٹیریل ناؤنس کہتے ہیں، پانی، دودھ، سونا، یہ ہمیشہ واحد ہی استعمال ہوتے ہیں، ان کی کوئی جمع نہیں بنتی۔ اور دوسری جانب وہ اسم ہیں جو ظاہری طور پر واحد نظر آتے ہیں، لیکن ان کا مطلب پوری ایک جمع کا ہوتا ہے، جیسے فوج، قوم یا جماعت۔ گرامر کے اصول سے یہ واحد ہے، لیکن نمائندگی ایک پورے گروہ کی کر رہے ہیں۔ ان باتوں کا دھیان رکھنا بہت ضروری ہے۔ آواز الف حصہ چہارم، پرو ٹرکس اور امتحانی حکمت عملی۔ آواز بے۔ اب ہم آپ کو وہ راز بتائیں گے جن سے آپ مشکل سے مشکل لفظ کا اندازہ بھی لاجک کے ساتھ لگا سکتے ہیں۔ پہلی ٹرک یہ ہے کہ عربی کی جو مکسر جمع ہوتی ہے وہ ایک خاص وزن یا ردم پر چلتی ہے، جیسے افعال، فعول، مفاعیل یا فوائل۔ اگر امتحان میں کوئی نیا لفظ بھی آ جائے نا تو بس اس صوتی وزن کو محسوس کریں، آپ کا جواب کبھی غلط نہیں ہوگا۔ اور دوسری کمال کی ٹرک یہ ہے کہ آت کا لاحقہ زیادہ تر ان الفاظ پر لگتا ہے جو عربی مونس ہوں یا پھر فارسی کے زیر اثر ہوں۔ یہ دو ساختی فارمولے اگر ذہن میں بیٹھ گئے تو گرامر کا یہ حصہ انتہائی آسان ہو جائے گا۔ اور اب وہ حصہ جس کا بے صبری سے انتظار تھا، حصہ پنجم، مہا TET انٹریکٹیو کوئز۔ بالکل، اپنے کی بورڈز تیار کر لیں، ہم پچھلے سالوں کے سوالات پوچھیں گے اور آپ لوگوں کو جلدی جلدی کامنٹس میں جوابات دینے ہیں۔ تو کیا آپ سب تیار ہیں؟ پچھلے سالوں کے امتحانات سے لیے گئے یہ رہے پہلے دو سوال۔ پہلا سوال، مشائخ کس لفظ کی جمع ہے؟ اور دوسرا سوال ہے، لفظ حوادث کی واحد شکل کیا ہے؟ جلدی سے اپنا دماغ دوڑائیں اور فوری طور پر کامنٹس میں اپنے جوابات ٹائپ کریں۔ آواز۔ اور یہ رہے ان کے درست جوابات۔ سوال نمبر 1 کا جواب ہے شیخ، جس کی جمع مشائخ بنتی ہے، اور سوال نمبر 2 کا جواب ہے حادثہ، جس کی جمع حوادث ہے۔ آواز بے۔ اگر آپ غور کریں تو یہ بالکل انہی عربی جمع مکسر کے اصولوں کی پیروی کر رہے ہیں جن پر ہم نے کچھ دیر پہلے تفصیل سے بات کی تھی۔ وزن وہی ہے۔ چلیے مزید 3 سوالات جو بار بار پوچھے گئے ہیں۔ سوال نمبر 3، لفظ قوانین کا تعلق بنیادی طور پر کس زبان سے ہے؟ سوال نمبر 4 ہے، لفظ کتب کی واحد شکل کیا ہے؟ اور چلیں ایک بونس سوال، سوال نمبر 5، وزیر کی جمع کیا ہوگی؟ دیکھتے ہیں کس کس کا ذخیرہ الفاظ مضبوط ہے۔ اور درست جوابات یہ رہیں۔ قوانین بنیادی طور پر ایک عربی لفظ ہے، کتب کی واحد کتاب ہے، اور جو ہم نے وزیر کی جمع پوچھی تھی اس کا صحیح جواب وزراء ہے۔ یہ سوالات اس بات کو ثابت کرتے ہیں کہ الفاظ کی اصل اور ان کے اوزان کو پہچاننا TET کے امتحانات میں کتنی اہمیت رکھتا ہے۔ آواز الف۔ اب باری ہے آپ کی منطق کو چیک کرنے کی۔ ہم نے خاص طور پر یہ 3 پریکٹس سوالات ڈیزائن کیے ہیں۔ آپ کو ان الفاظ کی جمع بتانی ہے، فلسفہ، مسجد اور قبیلہ۔ آواز بے۔ ابھی تک ہم نے جتنے بھی عربی اوزان اور اصول سیکھے ہیں ان کو لاگو کریں اور ان کا اندازہ لگائیں۔ جلدی سے کامنٹ باکس میں اپنے جوابات ڈراپ کریں۔ آئیے اب ان کے حل دیکھتے ہیں۔ پہلے کا جواب ہے فلسفے، دوسرے کا مساجد اور تیسرے کا جواب ہے قبائل۔ آواز بے۔ یہاں نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ مسجد اور قبیلہ بالکل ایڈوانسڈ عربی جمع کے مخصوص اوزان یعنی مفاعل اور فوائل کے وزن پر پورے اتر رہے ہیں۔ اگر آپ نے یہ ردم پکڑ لیا نا تو بس سمجھے کامیابی پکی ہے۔ آواز الف۔ جاتے جاتے ہم آپ کو ایک انتہائی جادوئی اور سنہری مشورہ دینا چاہتے ہیں، اور وہ ہے ہنسا 20۔ جی ہاں، اگر تمام امیدوار روزانہ صرف 20 مشکل اور نادر واحد جمع یاد کرنے کی عادت بنا لیں تو امتحان کا یہ پورا سیکشن آپ کے لیے بائیں ہاتھ کا کھیل بن جائے گا۔ مستقل مزاجی ہی اصل کامیابی کا راز ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ہم اپنے آج کے اس معلوماتی ایکسپلینر کے اختتام پر پہنچ گئے ہیں، لیکن جانے سے پہلے
ایک آخری اور فائنل چیلنج۔ ہم نے کچھ دیر پہلے نادر الفاظ میں ایک لفظ دیکھا تھا، شمع۔ دیکھتے ہیں کس کی یادداشت سب سے تیز ہے، اس کی باقاعدہ جمع کیا تھی۔ کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اس تعلیمی سیشن کا حصہ بننے کے لیے آپ سب کا بے حد شکریہ۔ PDF نوٹس اور کوئز کے لیے ڈسکرپشن ضرور چیک کریں اور ہمارے YouTube چینل ارشاد ون ورڈ کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ سیکھتے رہیں اور امتحانات میں چمکتے رہیں۔